ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم صدق الله مولانا العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قرآن کریم کی یہ آیات جو اس وقت تلاوت کی گئی 11 پارے سورت یونس کی چند آیات ہیں. خداوند کریم نے ان آیات میں ایک ایسے گروہ کا ذکر فرمایا، ایک ایسے طبقے کی پہچان بتلائی، ایک ایسی جماعت کی شناخت بتلائی جن کو ہم سب کی زبان میں اولیاء اکرام رحمہم اللہ علیہ مجمعین کہتے ہیں. ولی کے لفظی معنی دوست کے ہیں، وارث کے ہیں. ولی اللہ کے معنی اللہ کا دوست، اللہ کے دین کا وارث. بنگلے کوٹھی جائیداد مربع اقتدار جاہ و حشم پیدا کرنے سے ولی نہیں بنا کرتا، بلکہ ولی تو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی سے بنتا ہے. جتنا شریعت کا زیادہ تابع دار ہوگا اتنا ہی بڑا ولایت میں مقام رکھتا ہوگا. ہمارے یہاں یہ دیکھنا تو لوگوں نے چھوڑ دیا کہ شریعت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تابع دار ہے کہ نہیں. ہم پیچھے پڑ گئے کرامتوں کے، فلاں ولی یوں کر دیتا ہے، فلانا ولی یوں کر دیتا ہے، فلانے ولی نے یوں کر دیا، فلانے ولی نے یوں کر دیا. حالانکہ دین کے اندر ان باتوں کی کوئی حیثیت نہیں، کوئی حقیقت نہیں ان باتوں کی کہ ولی ہو اور اس سے کسی کرامت کا ظاہر ہونا ضروری ہے. بے شمار ولی ایسے ہیں کہ ان سے ایک بھی کرامت صادر نہیں ہوئی اور انہوں نے ساری عمر اللہ اللہ کرنے میں گزار دی. چلو تم اگر میری بات نہیں مانتے اور میری بات تمہیں اچھی نہیں لگتی تو اپنے اس استاد کی تو مانو جس کو سارا جہان ڈاکٹر اقبال کہتا ہے کہ سبب تو جس کو خود سمجھتا ہے زوال بندے مومن کا بے زری سے نہیں. سبب تو جس کو خود سمجھتا ہے زوال بندے مومن کا بے زری سے نہیں. جان تیرا جوہر جو آشکار ہوا قلندری سے ہوا ہے تونگری سے نہیں. وہ کہتا ہے کہ اللہ اللہ کرنے سے مقام بنتے ہیں، خدا کا ذکر کرنے سے، اللہ کو یاد کرنے سے آدمی کا مرتبہ بلند ہوتا ہے، نہ کہ کرامتیں دکھاتا پھرے جب ولی بنتا ہے.
मगर रस्म रिवाज के मुकाबले में, माहौल के मुकाबले में ऐसे लोगों की बात भी कोई नहीं मानता। थोड़ी सी बात मिल गई, उसे लेकर के दौड़ गए और उसी पर अमल करते रहे, उसी पर सारा उम्र बसर कर दी। ये तो कोई हकीकत नहीं। कुरान करीम ने वलियों की पहचान बतलाई, वलियों की शनाख्त बताई। फरमाया अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। खबरदार, वो लोग जो अल्लाह के दोस्त हैं, उनको दुनिया और आखिरत में कोई हुज़्न और मलाल नहीं, कोई परेशानी नहीं। इलाहुल आलमीन, उनकी कोई पहचान बता, उनकी कोई शनाख्त बता, जिससे हम लोग उनको पहचान सके, उनका इंतखाब कर सकें। फरमाया अल्लज़ीना आमनू व कानू यत्तकून। फरमाया वली की सबसे पहली अलामत ये है, वो खुद ईमानदार होता है, बड़ा जबरदस्त परहेजगार मुत्तकी होता है। वो तो इतना बड़ा परहेजगार बनता है। उलमा इकराम ने लिखा है कि बुजुर्ग के वाक़यात में उनके सामने हिंदवाना ला के रखा गया। अल्लाह वाले ने हाथ में हिंदवाना लिया और चाकू ले लिया। पूछने लगे उलमा इकराम से, बताओ हिंदवाना तोड़ कर खाना सुन्नत है या काट के खाना सुन्नत है? उलमा इकराम ने जवाब दे दिया, हमें इस बारे में कोई इल्म नहीं। अल्लाह वाले ने हिंदवाना वापस रख दिया। फरमाने लगे, अगर तोड़ के खाऊं तो डर है कहीं काट के खाना सुन्नत ना हो, और अगर काट के खाऊं तो डर है कहीं तोड़ कर खाना सुन्नत ना हो। मैं ऐसे काम से को पीछे हट जाता हूँ जिसके बारे में मेरे आका हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुझे मालूम नहीं। ये जितने भी वली गुजरे हैं, इन्होंने, मैं कसमिया कहता हूं, एक ने भी सुन्नत का तर्क नहीं किया। रात हो, दिन हो, सुबह हो, शाम हो, ये लोग सुन्नत पे अमल करते थे। और सुन्नत पे अमल किए बगैर विलायत हो भी नहीं सकती। क्यों? सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जूतियों के सदके में तो विलायत मिलती है। वो लोग तो मदीने की राह लेते हैं और अपने आप को मदीने की शरीयत के सामने कुर्बान कर देते। अमीर हो, गरीब हो, छोटे हो, बड़े हो, मर्द हो, औरत हो, कोई भी हो, सारी की सारी जिंदगी कुरान और सुन्नत की रोशनी में मालूमात करके उसके मुताबिक गुजारते हैं। इतना परहेजगार होता है वली मौलाना मुजफ्फर हुसैन कांधली रहमतुल्लाह अलैह। दिल्ली जाना चाहते हैं, कांधले से ऊंट पे सवार होकर सामान दिखला दिया, ये मेरा सामान है, मैं खुद सवार हूंगा। एक आदमी आके कहता है, मौलाना ये रुक्का मेरा दिल्ली कागज का पुर्जा एक आदमी को पहुंचाना है। मौलाना फरमाने लगे, बैठ जाओ, ऊंट वाला आवेगा, मैं उससे पूछूंगा, जितना सामान मैंने तुझे उसको दिखा दिया है और अपना बता दिया है, उससे ज्यादा वो एक कागज के पुर्जे का वजन रखने की इजाजत देता है कि नहीं? अगर मैंने उसकी इजाजत के बगैर अपनी जेब में एक रुक्का कागज का रख लिया तो बेईमानी होगी। उसकी इजाजत के बगैर एक कागज का रुक्का रखना भी जायज नहीं, इसलिए कि सामान उसको दिखा चुका हूं। मौलाना मुजफ्फर हुसैन कांधली रहमतुल्लाह अलैह दिल्ली से वापस होने लगे। उस जमाने में बैलगाड़ियां चला करती थी, तो हजरत बैलगाड़ी में बैठ गए और दौरान गुफ्तगू गाड़ी चलाने वाले से मालूम हुआ कि ये गाड़ी किसी रंडी की है, एक कंजरी की है जिसने किराए की गाड़ी रखी हुई है और ये मुलाजिम है उसका। तो मौलाना नीचे उतर गए, फरमाने लगे, भाई जरा पेशाब करना है। उसके बाद पैदल चल दिए कि जरा पांव खोलता हूं। 10 कोस का सफर हो गया। वो कहता रहा, मौलाना बैठ जाओ। उन्होंने कहा, नहीं नहीं, साथ साथ चलूंगा यूं ही।
जब 10 कोस का सफर हो गया तो वो गाड़ी वाला कहने लगा, मौलाना मैं समझ गया हूँ, जब से मैंने बताया है कि ये एक रंडी की गाड़ी है, उस वक्त से आप इसमें सवार नहीं हुए, मेरा ख्याल है कि आप इसमें सवार होंगे ही नहीं। मौलाना ने फरमाया, हाँ बात तो यही है। कहा, हजरत मुझे वापस क्यों नहीं कर दिया? फरमाया, बैठा इसलिए नहीं कि गाड़ी कंजरी की है, और तुझे वापस इसलिए नहीं किया कि मामले के खिलाफ हो जाएगा। किस कदर तकवा होगा इन लोगों के पास, जो अपनी जिंदगी के एक एक लम्हे में अल्लाह और उसके रसूल की शरीयत मुकद्दसा का लिहाज करते थे। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े जलीलुल कदर बुजुर्ग हैं, अल्लाह वाले हैं, इमाम हैं। 53 हज अपनी उम्र में अदा फरमाए, और कई हज ऐसे हैं घर से लेकर बैतुल्ला तक पैदल गए, पैदल आए। मगर तकवे का ये आलम है, बगदाद शहर में सख्त धूप पड़ रही है, एक मकान है बहुत बड़ा, उसके छांव में जानवर बैठे हैं, आदमी धूप में आराम कर रहे हैं, और हजरत वाला धूप में खड़े। कोई वाकिफ आदमी आया, कहने लगा, हजरत जी पसीने में शराबूर हो, कपड़े भीग गए, ये बला की धूप पड़ रही है, दोपहर का वक्त है, आप यहाँ साए में खड़े हो जाएं, आप धूप में क्यों खड़े हैं? सुभान अल्लाह फरमाने लगे, जिसके मकान का ये साया है, जिसके मकान की ये छांव है, मैंने इस मकान वाले से कर्ज लेना है, डरता हूं उसकी किसी चीज से फायदा उठाया सूद ना हो जाए। कितना तकवा था इन हजरात का। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े जलील कदर वली हैं। खादिम को एक और बात मेरी याद रखना, नफल पढ़ने से भी वली नहीं बनता, मामलात के अंदर साबित कदमी हो तब वली बनता है। मैं अगर सारी रात नफिल पढ़ूं और सुबह उठ करके 100 रुपए किसी से ठगी के मार लूं, मेरे नफलों का क्या बना? मैं रात दिन कुरान करीम की तिलावत करूं और सुबह उठकर किसी का हक गसब कर लूं, तो मेरी तिलावत का क्या बना? असल बात मामले की है। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह जैसा जलीलुल कदर आदमी, जिसने अल्लाह की कुरान के लिए 2 साल तक मुसलसल दुर्रे खाए, खादिम को भेजा तो बाजार से दाल ले आ। वो 1 पैसे की जरा सी दाल लाया करता था। उस दिन ऐसा मौका बना कि जब लेने के लिए कटोरा लेकर खादिम दाल लेने बाजार में आया तो कई दाल बेचने वाले बैठे थे। एक ने कहा पैसे का 1 चमचा, दूसरे ने कहा पैसे के 2 चमचे, तीसरे ने कहा पैसे के 3 चमचे, चढ़ते चढ़ते 5 चमचों पे चले गए तो वो कटोरा भर के लाया 1 पैसे का। मेरे जैसा होता तो बिस्मिल्लाह पढ़ के होते लगाता कि अच्छा और ज्यादा मिल गई। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह ने पूछा कि पैसा तो 1 दिया था, ये इतनी सारी दाल कैसे आ गई? खादिम कहने लगा, हजरत मजे आ गए, दाल बेचने वालों का मुकाबला हो गया, अपना काम बन गया। उनकी जिद लग गई आपस में। उसने कहा 2 चमचे, उसने कहा 3 चमचे, उसने कहा 4 चमचे, मेरा तो कटोरा भर गया। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह फरमाने लगे, ये दाल मेरे खाने की नहीं, ये कारोबार तो ना हुआ, ये सौदा तो ना हुआ, ये तो चिड़बाजी और जिदबाजी का सौदा है, ये दाल वापस करके आ। जिद में आकर उसने खसारा उठाया, घाटा बर्दाश्त किया दाल बेचने वाले ने। हम जैसा वली ना पहुंचा। वो दिल्ली में किसी ने आवाज दी कि आना रोटी दाल मुफ्त, तो यूं हाथ करके खड़ा हो गया, उन्होंने कहा रोटी पल्ले रख, दाल ही पिला दे मुझे तो बस। मुफ्त की चीज को बड़े तलाश करते फिरे हम। उसने कहा था रोटी के साथ दाल मुफ्त मिलेगी, कि आना रोटी दाल मुफ्त, उन्होंने लाओ दाल ही पिला दो बस।
इमाम ने दाल को वापस किया तो वो खादिम दाल लेके वापस गया, कहने लगा भाई मेरे बुजुर्ग ने ये दाल वापस कर दी। वापस के सिद्ध बात कहने लगे अगर वापस ले ली तो बाजी हार जाओगे। दुकानदार आपस में कहने लगे बाजी हार जाओगे। उन्होंने ली नहीं, वो फिर वापस आया। अब तो चाहिए था ना कि ला यार बैठ के अपना रगड़ा चढ़ाओ, नहीं ली तो नहीं सही। मगर इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह फरमाने लगे मस्जिद के दरवाजे पे खड़े हो जाओ और ये ऐलान करो एक पैसा अहमद बिन हम्बल का लगा। दुकानदारों की जिदबाजी हुई, ये दाल है किसी ने लेनी हो तो ले जाओ। उलमा इकराम ने लिखा है 2 दिन 2 रात तक आवाज लगाता रहा, कोई इस दाल के लेने वाला न मिला। कैसे नेक लोग होंगे, कितना हलाल खाते होंगे, उनके पेट में कितने हलाल के लुकमे जाते होंगे कि थोड़े से सुबह वाली चीज से लेने वाला बगदाद शहर में कोई नहीं मिला। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के सामने एक आदमी आया, पूछा क्या बात है? कहने लगा जी मेरी बकरी गुम हो गई। कैसी थी बकरी? तो जी बहुत अच्छे गोश्त की, फरबार मोटी थी। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने मालूम किया कि बकरी की ज्यादा से ज्यादा उम्र कितनी होती है। किसी ने बतलाया माहिर ने कि 7 बरस। इमाम अबू हनीफा ने 7 बरस तक बकरी का गोश्त ना खाया, इस शुबे में कि वो बकरी शायद आज कट गई हो, आज कट गई हो, आज कट गई हो। तकवा और परहेजगारी इसका नाम। कपड़े की तिजारत किया करते थे इमाम साहब। एक थान में कोई नक्श था, मुलाजिम ने पूरी गठड़ी का सौदा कर दिया। अब वो चली गई। इमाम साहब ने पूछा कि उसमें एक थान था, उसमें नक्श था, तुमने वो बताया उसे? कहने लगा जी मैं तो भूल गया बतलाना। फरमाया कि उस गठड़ी, वो जो गठड़ी है वो तमाम से तमाम की रकम जितनी भी है, अब कैसे मुख्तस किया जाए कि ये पैसा उस घटिया थान का है और ये पैसा अच्छे थानों का है। फरमाया ऐलान करो अबू हनीफा के कपड़े की गठड़ी की कीमत है, एक थान उसमें घटिया था, उसके पैसे भी बीच में मिले हुए हैं। उलमा ने लिखा है खादिम कई शहरों में फिरा, इस गठड़ी की कीमत को अल्लाह वास्ते लेने वाला कोई न मिला। आज तो हमें सूद के पैसे ला दे आप, जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह, लाओ जी लाओ जी लाओ जी लाओ जी। कौन पूछता है कि कैसे कमा के लाए? फरमाया अल्लज़ीना आमनू व कानू यत्तकून, वो लोग जो ईमानदार हैं, परहेजगार हैं, अपनी जिंदगी को परहेजगारी के तहत गुजारते हैं। खौफ खुदा उनके मलहूज खातिर है, सुबह को डरते हैं, शाम को डरते हैं। उनकी अलामत ये भी है वल्लज़ीना यबीतून लिरब्बिहिम सुज्जदन व क़ियामा, वो लोग अल्लाह वाले हैं जिनकी रातें, जिनकी तमाम तरसात है अल्लाह अल्लाह करने में, खसूसन पिछली रात उनकी मुसल्ले पे गुजरती है। आज तो मामूली किस्म का आदमी अल्लाह अल्लाह करने के लिए तैयार नहीं, आज मजदूर अल्लाह अल्लाह करने के लिए तैयार नहीं, आज मामूली सा मुलाजिम खुदा को याद करने को तैयार नहीं, आज थोड़ा सा जमीन का मालिक, कुछ कारोबार करने वाला ताजिर अल्लाह को याद करने के लिए तैयार नहीं। एक वक्त ऐसा था हिंदुस्तान पर पूरी हुकूमत है, हिंदुस्तान का हुक्मरान भी है और अपने जमाने का अब्दाल भी है। आज तो 2 टके जिसके पल्ले आ गए उससे उसका गुरूर खत्म नहीं होता, उसकी अनानियत खत्म नहीं होती। अल्लाह मियां ने थोड़ा सा हुस्न दे दिया, कब्र में जाने तक उस हुस्न का गुरूर खत्म नहीं। अल्लाह मियां ने थोड़ा सा कारोबार दे दिया, उस कारोबार पर इतना घमंड है। फरमाया कुलिल्लाहु युहयीकुम सुम्मा युमीतुकुम,
ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه. اور امیروں اور وزیروں اور سفیروں اور تاجروں اور ذمہ داروں اور پیروں اور بڑے بڑے مولویوں، میرا دربار بڑا مہنگا ہے. جب آؤ گے تو تم قل اللہ یحییکم، میں نے تمہیں زندگی دی، یہ نعمتیں میں نے عطا کی ہے. ثم یمیتکم، میں تمہیں برباد کر دوں گا. ثم یجمعکم الی یوم القیامت لا ریب فیہ. پھر مجھے اپنی کبریائی کی قسم تم سب کو اپنے پاس کھڑا کر کے ایک ایک سانس کا حساب لوں گا. اب تو نہ معلوم میرے اور تیرے دل کو کیا ہو گیا، ہماری آنکھوں کو کیا ہوا، ہمارے دماغ کو کیا ہو گیا. خدا کی قسم ایک ولی کی تمہیں بات سناؤں حیران ہو جاؤ گے. خواجہ قطب الدین بختیار کاکی سب کہہ دو رحمت اللہ علیہ، بہت بڑا ولی ہے. بابا فرید الدین شکر گنج رحمت اللہ علیہ پاک پٹن شریف والوں کا پیر ہے، بڑے بڑے ولیوں کا پیر ہے، بڑے بڑے بزرگوں کا پیر ہے. خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ دلی میں بہت بڑے ولایت کے منصب پہ فائز ہے. موت تو پیروں کی بھی آتی ہے، موت تو مولویوں کی بھی آتی ہے. میں نے سنا ہے کہ صدروں کی بھی موت آ جاتی ہے، میں نے سنا ہے گورنر بھی مر جاتے ہیں، میں نے یہ بھی سنا ہے کہ وزیروں کے بنگلے بھی سنسان ہو جاتے ہیں، میں نے سنا ہے بڑے بڑے تاجروں سفیروں کی کوٹھیاں ویران ہو جاتی ہے. تھوڑی بہت کی ملکیت کی تو کیا بات ہے، روئے زمین کے مالک چلے گئے. زمین اتنوں کو کھا گئی اور کبھی ڈکار نہ لی. اربوں خربوں انسان زمین میں کھپ گیا. خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ کا آخری وقت آیا، وصیت نامہ لکھا. ہمارے یہاں تو وصیت نامے اس قسم کے ہوتے ہیں، چھوٹی کوٹھی چھوٹی بیوی کی، بڑی کوٹھی بڑی بیگم کی، فلاں رقبہ فلاں لڑکے کا، فلاں کار فلاں کی. ہم تو یہی لکھیں گے نا، اور ہم نے کیا لکھنا ہے؟ اصل تو لکھنے کی نوبت ہی نہیں آتی، گول مول دھرم کر کے موت آتی ہے. فرصت ہی نہیں لکھنے کی. اور لکھے گا تو وہ جس کو موت کا یقین ہو، جس کا یہ خیال ہو کہ میری موت آئے گی. میرا تیرا تو یہ خیال ہے کہ ہم نے مرنا ہی نہیں. جو زمین میں چلے گئے موت ان کو الاٹ کی، ہم کیوں مرے؟ اللہ پاک فرماتے ہیں اور تم کو کیا ہو، تم سے بڑے بڑے آئے اور جب میں نے ان کو جھٹکا دیا کیوں نہ کر سکے. یہ تو کہ وہی تھے. وصیت نامہ لکھ دیا، میرا جنازہ پڑھانے کی شرطیں لکھ ماری. پہلی شرط یہ ہے میری نماز جنازہ وہ آدمی پڑھائے، وہ آدمی میرا جنازہ پڑھا سکتا ہے جس میں 4 شرطیں پائی جائیں. میرا نماز جنازہ ہر آدمی نہ پڑھائے، ہر کوئی میرے جنازے کے لیے کھڑا نہ ہو، وہ آدمی پڑھائے جس میں 4 شرطیں پائی جائیں. پہلی شرط یہ ہے جب سے اس نے ہوش سنبھالا میرے جنازے کے وقت تک اس کی ایک وقت کی بھی، ایک دن کی بھی، ایک نماز بھی جماعت کے بغیر نہ ہوئی ہو. ساری عمر میں کبھی تکبیر اولا فوت نہ ہوئی ہو.
बीमारी में, दुख में, दर्द में, सफर में, हजर में, किसी वक्त में भी, किसी परेशानी में भी, कैसी तकलीफ क्यों ना हो, एक वक्त की भी जमात की नमाज उसकी तरक और कज़ा न हुई हो, पहली शर्त नमाज जनाजा पढ़ाने की है। उस जमाने में लोग ऐसे मिल जाया करते थे। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के वाक़यात में लिखा है 40 बरस तक ईशा के वुज़ू से फजर की नमाज पढ़ी। ऐसे लोग, अल्लामा अयूब सख्तानी रहमतुल्लाह अलैह के वाक़यात में लिखा है कि सारी उम्र में एक दिन एक रकात निकली और वो भी माँ बड़ी बीमार थी, उसको दवा पिलाने में देर हो गई। सारी उम्र रोया करते थे कि मेरी एक रकात कज़ा हो गई सारी उम्र में जमात की। हमें जमात की परवाह भी नहीं। उलमाए किराम ने लिखा जमात बहुत बड़ी शय। अब्दुल्लाह बिन उम्मे मक्तूम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु मदीना मुनव्वरा में नाबीना सहाबी है, मदनी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की खिदमत आलिया में हाजिर हुआ। अर्ज करने लगा, या रसूल अल्लाह, मेरे माँ बाप आप पे कुर्बान हो जाए, मोहताज हूँ, माजूर हूँ, मजबूर हूँ, नाबीना हूँ, ठोकरें लगती है, चक्कर भी लग जाती है, नमाज के लिए आता हूँ, अगर आप इजाजत दें तो मैं घर में नमाज अदा कर लिया करूं। रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ तू मजबूर है, घर में नमाज अदा कर लिया कर। वो अभी पूछ कर 10 कदम न गया होगा तो जिब्रील अमीन तशरीफ लाए। अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, आपने अब्दुल्ला बिन उम्मे मक्तूम को घर में नमाज पढ़ने की इजाजत दे दी, हालांकि ऐसे लोगों की वजह से दूसरों की नमाज कबूल की जाती है। ऐसों की वजह से तो दूसरों की नमाज मकबूल होती है, आपने इसको घर में नमाज की इजाजत क्यों दी? वापस बुलाया और फरमाया, अब्दुल्ला अजान सुनते हो? जी हाँ या रसूल अल्लाह सुनता हूँ। फरमाया, फिर तो मस्जिद में आना ही पड़ेगा। जमात की नमाज से क्या पढ़ेंगे? हमें सही मायने में जुमा पढ़ने की भी तौफीक नहीं। कई लोग जुमे में भी चलाकी मारते, खुतबे में आ जाएंगे, जमात आखिरी रकात में आके रल जाएंगे और अपने दिल में ख्याल करता है कि मैंने जुमा पढ़ लिया, मुझे ये मालूम नहीं कि घाटा कितना पड़ा। तो ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काफी रहमतुल्लाह अलैह ने पहली शर्त लिख दी, मेरी नमाज जनाजा वो आदमी पढ़ाए जिसकी तमाम उम्र में कभी भी किसी हाल में भी उसकी एक वक्त की भी जमात की नमाज कज़ा न हुई हो। फरमाया, दूसरी शर्त ये है, मेरी नमाज जनाजा वो आदमी पढ़ाए जिसकी तमाम उम्र में कभी भी बीमारी में, सफर में, कभी भी किसी हाल में भी असर की सुन्नत कज़ा न हुई हो। अब ये गली है, देखो क्या शर्तें अपने जनाजे के लिए लिख रहा है। फरमाया, मेरी नमाज जनाजा वो आदमी पढ़ा सकता है जिससे फर्ज तो क्या, वाजिबात तो क्या, जरूरी नमाज तो क्या, असर की सुन्नत है जो नफिल के दर्जे में वो भी कभी उससे कज़ा न हुई हो। हमारा तीसरी शर्त ये है, मेरी नमाज जनाजा वो आदमी पढ़ा सकता है, ऐसा आदमी मेरी नमाज जनाजा। कुतुबुद्दीन बख्तियार काफी रहमतुल्लाह अलैह ने पहली शर्त लिख दी, मेरी नमाज जनाजा वो आदमी पढ़ाए जिसकी तमाम उम्र में कभी भी किसी हाल में भी उसकी एक वक्त की भी जमात की नमाज कज़ा न हुई हो।
فرمایا دوسری شرط یہ ہے میری نماز جنازہ وہ آدمی پڑھائے جس کی تمام عمر میں کبھی بھی بیماری میں سفر میں کبھی بھی کسی حال میں بھی اثر کی سنت قضا نہ ہوئی ہو. اب یہ ولی ہے دیکھو کیا کیا شرطیں اپنے جنازے کے لیے لکھ رہا ہے. فرمایا میری نماز جنازہ وہ آدمی پڑھا سکتا ہے جس سے فرض تو کیا واجبات تو کیا ضروری نماز تو کیا اثر کی سنتیں جو نفل کے درجے میں وہ بھی کبھی اس سے قضا نہ ہوئی ہو. ہمارا تیسری شرط یہ ہے میری نماز جنازہ وہ آدمی پڑھا سکتا ہے ایسا آدمی میری نماز جنازہ پڑھائے جس کی ساری عمر میں کبھی بھی کسی حال میں بھی تہجد کی نماز قضا نہ ہوئی ہو. اس لیے کہ تہجد کی نماز کو خاص دخل ولایت کے ساتھ امن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربي. ساری رات سجدوں میں گزار دے اللہ کے حضور میں گزار دے. اور فرمایا تہجد والی کیوں نہ پڑھے نبی کو حکم ہو رہا ہے یا ایھا المزمل قم الليل الا قلیلا نصفه او انقص منه قلیلا. اور کالی کملی اوڑھنے والے اٹھو اور میرے سامنے کھڑے ہو کر قرآن کی تلاوت کرو. نبی کو خدا حکم دیتا ہے کہ رات کو اٹھ کر میری یاد کر. ولی ساری رات عبادت میں گزارتا ہے. ہمارے زمانے کے بعض پیر سے پوچھو نا حضرت جی نماز نہیں پڑھ دے آخر میں مدینے میں پڑھ کے آنا میں مدینے میں پڑھ آیا. روٹی اتھو رگڑتا ہے سارے کھانے کے پینے کے پہننے کے سارا رگڑا اتھوں چاڑتا ہے کہ نماز مدینے میں پڑھتا ہے. خواجہ قطب الدین پیر ہے ولیوں کا ولی ہے بہت بڑا بزرگ ہے. کہتا ہے میری نماز جنازہ وہ آدمی پڑھائے جس کی ساری عمر میں ایک دن کی بھی تہجد کی نماز قضا نہ ہوئی ہو. جو تین شرطیں جو تھی یہ تو تقوی کی تھی اللہ اللہ کرنے کی تھی نماز جماعت کی اثر کی سنتیں تہجد کی نماز یہ تو کرنے کی تھی. اور چوتھی شرط ان سے بھی مہنگی چوتھی شرط ان سے بھی زیادہ مہنگی اور گرم ہے اور بہت زیادہ سخت ہے. فرمایا لوگوں میری نماز جنازہ وہ آدمی پڑھائے جس کی تمام عمر میں کبھی بھی کسی حال میں بھی ساری زندگی میں غیر عورت سے اس کی کبھی نگاہ نہ پڑی ہو. میری نماز جنازہ وہ آدمی پڑھائے جس نے ماں بہن بیٹی بیوی کے سوا پانچویں عورت کو نگاہ سے نہیں دیکھا. یہ مسئلہ سب سے زیادہ مشکل ہے. انتہائی مشکلات میں سے ایک یہ مسئلہ مشکل ہے کہ کوئی غیر عورت کو نہ دیکھے. تم اگر نہ دیکھنے کی کوشش کرو گے تو وہ چکر مارتی ہے کرے کیا بچے کیسے جاؤ گے. بعض بے وقوف لوگوں کو کہتے ہوئے سنا ہمارے گھر کے تو بہت سیانے اور ہوشیار ہیں جی اپنے بھی میرے بھی کپڑے خود ہی لے آتے ہیں گھر کا سودا پتا بھی خود ہی لے آتی ہے. کیا انسانیت ہے یہ مردانگی ہے.
तेरा क्या मर्द पड़ा हुआ? औरत की कमाई खा के गुजारा करने वाला कभी मर्द हो सकता है? डूब के मर जाना चाहिए ऐसे मर्द को जो औरत की कमाई खाता हो। निगाह की हिफाजत नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के जमाने से ही सहाबा इकराम में इतनी थी। यहूदी ईसाई दीन के अगर से दुश्मन थे, मगर अपनी जवान बेटियों को, जवान बहनों को साल साल 2-2 साल के लिए तजारत के लिए जाते थे, मुसलमानों के घर में छोड़ जाते थे। खुदा की कसम कभी किसी मुसलमान पे झूठा इल्जाम भी नहीं लगा। कभी मुसलमान काफिरों की बेटियों की इज्जत की हिफाजत किया करता था, उनकी आबरू की हिफाजत किया करता था। आज तेरी आबरू सड़कों पर रुलती फिरती है। आज तेरा दिवालिया निकल गया और एहसास तक नहीं कि हो क्या रहा है। मिस्र के कमांडर ने, फारूक आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का जमाना और दौर है, मिस्र के कमांडर ने खत लिखा फारूक आजम को कि हजरत एक बहुत बड़ी मुश्किल आ पड़ी, एक बहुत बड़ी परेशानी आ पड़ी, उसका इलाज लिखो, मैं तो बड़ा परेशान हूं। और वो ये कि मेरी फौज, मुसलमान फौज एक इलाके से गुजरनी है और रास्ता कोई नहीं। ईसाइयों ने साजिश की है, ईसाइयों ने तकदीर बनाई, मकर किया है, और वो ये कि सैकड़ों लड़कियों को इकट्ठा किया, खूबसूरत लड़कियों को इंतखाब करके छांट के उनको लाया गया, उनको आरो संगार किया गया, उनको ज़ेबतन किया गया, उनको गाना बजाना और डालत नागात गाना बजाना ये मजलिस चलाई। मुसलमान जब कौम फौज इधर से गुजरेगी तो ये लड़कियां नाचेंगी गावेंगी ताकि मुसलमान के दिल में मैल आ जाए। और मुसलमानों काफिर का भी अकीदा है कि अगर मुसलमान के दिल में मैल आ गया तो इसका बेड़ा गर्क हो जाएगा। काफिर का ये अकीदा है, पर आज तेरा अकीदा नहीं, तू बचता नहीं। हर घर से कंजरी की आवाज आती है, हर घर से कंजर की आवाज आती है। बहू बेटियां भी, बड़े छोटे अमीर गरीब, सफेद दाढ़ी आ गई, मौत का पैगाम मुंह पे मौजूद है। कहता तल मेरा सा पड़ गया, तीरी से गर्दन झुक गई, अब तो झुक है सरकर खुदा के सामने। सफेद बाल आ जाने के बाद भी कंजरियों के गीत सुनकर बड़ा खुश होता है। और जब हमारी रूहों में गाना बजाना रच गया तो हम गीत सुनते ही मरेंगे, गाने गाते या गाने सुनते ही मरेंगे। मिस्र के कमांडर ने फारूक आजम को लिख दिया, अल्लाह वाले मैं बड़ा परेशान हूँ, फौज के लिए दूसरा रास्ता कोई नहीं। ईसाइयों ने बड़ी साजिश की है, कहीं मुसलमान कौम का बेड़ा गर्क ना हो जाए। अमीरुल मोमिनीन खलीफतुल मुस्लिमीन सैयदना फारूक आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने खत का जवाब लिखा, फरमाया कोई परेशानी की बात नहीं, सारी फौज को इकट्ठा करके कुरान करीम की एक आयत सुना दो, एक आयत सुना दो अल्लाह के कुरान। फारूक आजम का यह अकीदा, पूरी फौज को एक आयत काफी है। आज अवाम और हुक्काम को सारा कुरान काफी कोई नहीं। कौन सा घर है जिसमें अल्लाह का कुरान नहीं रखा? कौन सी मस्जिद है जिसमें खुदा का कुरान नहीं? कौन सी बस्ती है जिसमें अल्लाह का कुरान नहीं? और जालिमों, कुरान करीम के ऊपर गर्दों को बार जमा पड़ा है, अपने मुंह रोजाना साफ करते हो, खुदा का कुरान भी कभी जा रहा है। बर्तनों की सफाई, बिस्तरों की सफाई,
گھر کی صفائی روزانہ کی جاتی ہے اور خدا کے قرآن کو پورے سال ہاتھ لگانے والا کوئی. کمانڈر کو خط لکھ دیا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے کہ ایک آیت مسلمان فوج کو اکٹھا کر کے سنا دو. چنانچہ کمانڈر نے بیگل بجایا، تمام فوجیوں کو اکٹھا کر لیا اور فرمانے لگے قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ ذَلِكُمْ أَزْكَىٰ لَكُمْ إِنَّ اللَّهَ خَبِيرٌ بِمَا يَصْنَعُونَ. ایک آیت اللہ کے قرآن کی کمانڈر نے سنائی ہے اور اس کے بعد حکم دیا فوج کو کہ رخصت ہو جائے، چلیں سب. اب مسلمان سپاہی گزر رہے ہیں، گانا شروع ہے، گانا بجانا شروع ہے. تھک گئی گانا گا گا کر، بے شمار فوج تھی، گانا کر کر کے عیسائی لڑکیاں تھک گئی. کسی نے یوں سر اٹھا کے نہیں دیکھا، کسی نے آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھا. قرآن کی آیت کا ترجمہ تھا او مومنوں، او مسلمانوں، اپنی نگاہوں کی حفاظت کرو، اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرو. اگر تم کنکھی آنکھوں سے بھی دیکھو گے، یوں ذرا سا کوئے میں سے بھی دیکھو گے، ان اللہ خبیر بما یصنعون، میں تمہاری ساتھ ہوں، میں تمہیں دیکھ رہا ہوں، میں دیکھ رہا ہوں. اگر تم نے ان لڑکیوں کی طرف آنکھ اٹھائی تو میں خدا دیکھ رہا ہوں. فوج نے قرآن کی ایک آیت سنی اور چل دیے، نکل رہے ہیں، جا رہے ہیں. کوٹھوں پہ لڑکیاں ناچ ناچ کے تھک گئی، ڈانس کر کر کے تھک گئی. بالآخر جب تقریباً ساری فوج نکل گئی، 2-4 آدمی رہ گئے. ایک لڑکی کہنے لگی ارے یہ حسن کا نظارہ، یہ جمال، یہ رقص و سرود، یہ گانا بجانا ہم نے پورا زور لگا دیا، کسی نے آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھا. یہ ساری فوج اندھوں کی تو نہیں، وہ سارے اندھے تو نہیں، کوئی تو دیکھو، سر تو اٹھاؤ. لڑکیوں کی یہ بات سن کر ایک مسلمان سپاہی چلتا چلتا یوں نظریں کر رکھی ہیں، چلتا چلتا کہنے لگا کیسے کوئی دیکھے گا، سارے کے سارے اللہ کا قرآن سن کے آئے ہیں، سارے اللہ کا قرآن سن کے آئے، کوئی نہیں دیکھے گا. اللہ غنی. عیسائی لڑکیاں کہنے لگی وہ کیسا قرآن ہے جو اتنے بڑے جمال کے نظارے سے روک دے، اتنے حسن سے روک دے، گانے بجانے سے روک دے، یہ طرح طرح کے ڈانس ہم نے کیے ان کو دیکھنے سے روک دے. وہ کیسا کلام ہے جس میں اتنی قوت ہے، اتنی اسپرٹ ہے، اتنی شجاعت ہے، اتنی جرأت ہے. اور جانے والوں وہ قرآن ہمیں بھی سناتے جاؤ. وہ خدا کا قرآن ہمیں بھی سناتے جاؤ. ایک مسلمان سپاہی نیچے نظریں کی ہوئی ہے، چلتا بھی جاتا ہے اور کہتا قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ ذَلِكُمْ أَزْكَىٰ لَكُمْ إِنَّ اللَّهَ خَبِيرٌ بِمَا يَصْنَعُونَ. ادھر مسلمان سپاہی قرآن پڑھتا جاتا ہے، ادھر پرندوں کی طرح لڑکیوں نے چھلانگ لگا کر کے نیچے آنا شروع کر دیا. اور قرآن پڑھنے والوں نہ چھوڑ کے جاؤ، ہمیں بھی ساتھ لے جاؤ. علماء نے لکھا ہے ایک آیت سن کر کئی 100 عیسائی لڑکی مسلمان بن.
اور ہم مسلمان ڈوب کے مر جائیں، سارا قرآن سن کر کے یہ آج تک مسلمان نہ بنے، آج تک مسلمان نہ بنے۔ تو خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ نے چوتھی شرط لکھ ماری، فرمایا میری نماز جنازہ وہ آدمی پڑھائے جس کی ساری عمر میں کبھی بھی کسی حال میں بھی غیر عورت پہ اس کی نظر نہ پڑی ہو۔ دلی میں خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ کا انتقال ہو گیا۔ میرٹھ، غازی آباد، مراد آباد، پانی پت، سہارنپور، پوری دنیا میں لوگوں نے شور مچایا۔ اتنی مخلوق آئی، علماء کرام نے لکھا کہ کئی لاکھ آدمی جنازہ پڑھنے آیا۔ جنازہ رکھا ہوا ہے، تھوڑی تھوڑی سی دیر کے بعد وصیت نامہ پڑھ کے سنا دیا جاتا ہے کہ خواجہ صاحب نے یہ لکھا ہے، دیکھ لو جس میں یہ 4 شرطیں پائی جاتی ہو وہ آگے آؤ، جنازہ پڑھاؤ۔ مفتی موجود تھے، قاضی موجود تھے، قاری موجود تھے، عالم موجود تھے، مگر اپنے اندر 4 شرطیں مکمل نہیں دیکھتے تھے۔ کسی نے ہمت نہ کی کہ آگے بڑھ کر جنازہ پڑھائے۔ سچائی کا زمانہ تھا۔ آج اگر کوئی لکھ کے بھی رکھو گے نا تو چھلانگ لگا کر پہلے مسلح پہ وہ آئے گا جس نے کبھی فرض پڑے ہی نہیں ہوں گے۔ انہوں نے کہا چلو اور نہیں تو اخبار میں فوٹو تو آئے گا۔ ہاں کبھی آج شام کو جا کر کے سارے سرانے لکھ کے رکھ دو، بغیر جنازے کے جانا پڑے گا، پڑھانے والا ملے گا ہی نہیں انشاءاللہ۔ ان شرطوں والا تجھے ملنا ہی نہیں۔ اس وقت میں نہیں ملا تو آج کیسے ملے گا؟ خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ کا جنازہ رکھا ہے، سارا دن گزر گیا، علماء موجود ہے، محدثین موجود ہے، بڑے بڑے ولی موجود ہے، مگر کوئی جنازہ پڑھانے کی ہمت نہیں کرتا۔ بالآخر شام ہوئی، ایک آدمی اگلی صف میں سے نکلا اور خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ کے جنازے کے قریب پہنچا اور منہ سے کفن کا کپڑا اٹھا کے کہنے لگا، او اللہ والے، سمجھ گیا ہوں، جانتا ہوں کسے لکھ کے گئے ہو، کسے حکم دے رہے ہو۔ او خواجہ تجھے کیا ملا؟ میرا حال یا رب جانتا تھا یا خواجہ جانتا تھا، اور تجھے کیا ملا میرا راز فاش کر کے؟ میں چاہتا تھا تیرے سوا، میرے رب کے سوا میرا حال دنیا میں کوئی نہ جانے۔ میں نے مخفی زندگی گزاری ہے، اب بڑی مجبوری ہے، آپ نے شرطیں لکھ دی، اب اگر میں اپنا راز چھپاتا ہوں تیرا جنازہ پڑھانے والا کوئی نہیں، اور اگر تیرا جنازہ پڑھاتا ہوں پھر میرا راز باقی کوئی نہیں، یا میرا راز کھلتا ہے یا پھر تیرا جنازہ رہتا ہے۔ او خواجہ تجھے کیا ملا؟ خود رخصت ہو گئے، مجھے دنیا والوں کے سامنے رسوا کر گئے۔ میں چاہتا تھا تیرے سوا، میرے رب کے سوا میرا حال کوئی نہ جانے، میں یوں ہی اپنے رب کے حضور جانا چاہتا تھا۔ خواجہ قطب الدین رحمہ اللہ کے جنازے کے قریب کھڑے ہو کر آنسو بہائے اور منہ ڈھانپ کر آیا اور کہنے لگا، لوگوں اب خواجہ کا جنازہ تو میں پڑھاؤں گا ہی، صفیں درست کرو، میں نماز جنازہ پڑھاؤں گا، 4 شرطیں پائی جاتی ہیں، یقین کرو یہ کوئی صوفی نہیں تھا، یہ کسی مسجد کا امام نہیں تھا، یہ خطیب نہیں تھا، یہ علاقے کا پیر نہیں تھا، یہ کوئی حاجی نمازی نہیں تھا، بلکہ ہندوستان کا اس وقت کا حکمراں
जिस वक्त ये शर्तनामा लिखा गया उस वक्त का पूरे हिंदुस्तान का बादशाह ख्वाजा शमसुद्दीन अल्तमश था। पूरे हिंदुस्तान का हुक्मरान, और सारी उम्र में एक जमात की नमाज न गई। बादशाह हो और तहज्जुद की नमाज कज़ा न हो, बादशाह हो और असर की सुन्नतें कभी न छूटी हो, बादशाह हो और बहन बेटी और बीवी और माँ के सिवा कभी औरत न देखे। मस्जिद में बैठे हो, वुजू करके बैठे, ईमानदारी से जरा कलेजे पे हाथ रख के सोचो, जब बादशाह ऐसे होंगे तो पब्लिक कैसी हो, आवाम कैसे होंगे, लोग कैसे होंगे, हालात कैसे होंगे, उस वक्त कैसी हवा चलती होगी। अरे खुदा की कसम, हर आदमी जो मरता था सीधा जन्नत में जाता था। अब मैं तुम्हें क्या बतलाऊं कि उनके बाद बादशाह कैसे कैसे आए और कैसे कैसे हैं। मेरी सारी तकरीर का नाश करके कोई लोग यूं कह देंगे तो शास्त्री तकरीर शुरू कर दी। मैं कहता हूं कोई भी हो, वजीर हो, सदर हो, गवर्नर हो, कमिश्नर हो, जिम्मेदार हो, ताजिर हो, अरे मुसलमान बन के मरने की कोशिश करो, तुम्हें हो क्या गया। सुल्तान आलमगीर मुगलिया खानदान का बादशाह है। मुल्ला जीवन रहमतुल्लाह अलैह का जनाजा, इसके उस्ताद का जनाजा रखा है जामे मस्जिद दिल्ली के सामने। इन्होंने शर्त लिखी इस तरह की कि मेरी नमाज जनाजा वो पढ़ाए जिसकी सारी उम्र में कभी तहज्जुद कज़ा ना हुई हो। आलमगीर की चीख निकल गई और फरमाया, लोगों सफे बांध लो, मैं पढ़ाऊंगा। अल्हम्दुलिल्लाह फकीर की सारी उम्र में कभी तहज्जुद कज़ा नहीं। अभी तुम सारे बैठे कह रहे होगे कि सारी बातें दिल्ली की करता है, बस मुल्तान की बता दूं। हाँ तुम सारे वली, मैं तो तुम सबको वली मानता हूं। हाफिज जमाल साहब का मजार मुल्तान में है। हाफिज जमाल रहीमहुल्लाह का मजार है ना। तारीख शाहिद है मुल्तान की कि हाफिज साहब ने यही शर्त, दो शर्तें लिखी। मेरी नमाज जनाजा वो पढ़ाए जिसकी आखिर की सुन्नतें सारी उम्र में कभी न छूटी और तहज्जुद कभी कज़ा न हुई हो। ये मुल्तान शहर की तारीख गवाह है। शुभ रात को इंतकाल हुआ, सारा दिन जनाजा लिए बैठे रहे, कोई जनाजा पढ़ाने की जरूरत नहीं करता। शाम हो गई, एक शख्स आया, उसके पैरों पे गर्द गुब्बार पड़ा हुआ था, कपड़ों पे गर्द गुब्बार था। ऐसा मालूम होता था कि दूर का मुसाफिर पैदल चल के आया। जनाजे के करीब खड़ा होकर कहने लगा, सफे दुरुस्त करो, मैं जनाजा पढ़ाऊंगा। सफे दुरुस्त करो, मैं जनाजा पढ़ाऊंगा हाफिज जमाल का रहीमहुल्लाह। मेरे तेरे जैसे दौड़े, वो भी सरकार जनाजा तो पढ़ाओगे, शर्तों का पता है। शर्तें बड़ी सख्त है, वरना सुबह से कम से दफना के फारिग भी हो गए होते। हम यूं लिए बैठे, सारा दिन गुजर गया। जनाब पता नहीं कहां से आए, चल के जनाजा पढ़ाने लग गए। फरमाने लगे, अल्हम्दुलिल्लाह जब से मैंने होश संभाला आज तक फकीर की तहज्जुद कज़ा नहीं हुई। फरमाया, आज तक जब से मैंने होश संभाला जिगर की असर की सुन्नतें मेरी कज़ा नहीं हुई। ओ अल्लाह वाले तू कौन है? फरमाने लगे, मैं खैरपुर टामा वाली से चल के आया हूँ, साथ का तुम्हार हूँ, खुदा बख्श मेरा नाम है। बताना ये चाहता था कि हम तो वली ऐसे लोगों को मानते हैं, अब तुम उनको वली मानते रहो। लड़की का लड़का बना दिया, लड़के की लड़की बना दी। सुनते वाला पीर है, तबले वाला पीर, हारमोनियम वाला पीर, मेरा कुरान वाला पीर, नबी की हदीस वाला पीर। हजरत मौलाना ख्वाजा खान मोहम्मद साहब दामत बरकातुहू मेरे पीर और मुर्शद हैं, खान का सराजिया वाले। खुदा की कसम मजलिस में बैठ के तो देख,
اللہ یاد آ جائے۔ اگر تبلے اور ہارمونیم کھڑکانے سے ولی بنتا ہے تو پھر عطا اللہ ملنگ سب سے بڑا ولی نہیں؟ ہاں ہاں، سوچو ذرا۔ خدا کے بندوں کچھ انصاف کرو، اپنے دل میں انصاف کرو، کچھ جا کر دیکھو، قبر میں جانا ہے آپ۔ اس لیے اچھے ولیوں کی، اچھے پیروں کی شناخت کرو، پہچان کرو۔ اللہ پاک مجھے اور آپ کو سچا عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا مولانا محمد النبی الأمی الہاشمی وعلی آلہ وصحبہ برۃ الکرام۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم۔ اللهم انا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم۔ افغانستان میں جو لوگ جہاد کی وجہ سے پھنسے ہوئے ہیں ان کے لیے دعا کرو، اللہ پاک ان کی رہائی کا اسباب پیدا فرمائے۔ وہ بھی میرے تیرے جیسے بھائیوں والے، بہنوں والے، بیوی بچوں والے ہیں، اللہ پاک ان کے حال پر کرم فرمائے، اللہ پاک ان کی مشکل کو آسان فرمائے۔ اور جو لوگ اپنے ملک کو خود ہی خراب کرنا چاہتے ہیں، یا اللہ تو ان کو دین و دنیا میں ذلیل کر دے۔ یا اللہ سب بیماروں کو شفا عطا فرما۔ کئی ساتھی ہیں جن کے مقدمے ہیں، پریشانی ہیں، یا اللہ اپنے فضل و کرم سے انہیں کامیابی عطا فرما، پریشانیوں کو دور فرما، سب بیماروں کو شفا عطا فرما۔ یہ ہمارا ہی بچہ ہے غلام حسین اور کئی ساتھیوں کے مقدموں کی پریشانی ہیں، یا اللہ پاک اپنے فضل و کرم فرما دے، یا اللہ سب کو معافی عطا فرما دے، ہمیں اور ہماری اولاد کو نیک اور نمازی بنا، ہم سب کا کامل ایمان سے خاتم بالخیر فرما۔ جتنے بھی ہمارے ماں باپ دادا، بڑے بزرگ، چھوٹے بڑے، جتنے مسلمان مرد عورت قبروں میں چلے گئے، الہی سب کی بخشش فرما دے، سب کی قبروں پہ اپنا کرم اور فضل فرما دے۔ یا اللہ پاکستان کی حفاظت فرما۔ ہر وقت دعا کیا کرو، ہم اس ملک میں رہتے ہیں، اگر یہ نہ رہا تو جاؤ گے کہاں؟ یا اللہ اپنے فضل و کرم سے حفاظت فرما، اس ملک میں اسلام کا نظام جاری فرما۔ صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین۔ مدنی مسجد ملتان میں قاری محمد حنیف صاحب شان اولیاء کے موضوع پر خطاب فرما رہے تھے۔ تیار کردہ پاک ریکارڈنگ سینٹر، دکان نمبر 84، پہلی منزل، کریم سینٹر، زیب النساء اسٹریٹ، صدر کراچی۔ یاد رکھیے نامور قرہ حضرات کی تلاوت، مشہور و معروف حمد و نعتیں، ممتاز علماء کرام اور اکابرین کی تقاریر کے گراں قدر کیسٹوں کا مرکز پاک ریکارڈنگ سینٹر، دکان نمبر 84، پہلی منزل، کریم سینٹر،